हेडलाइंस आपने जानी, यहाँ पर आपको खबर देंगे। ऑस्ट्रेलिया के बोंडाई बीच फायरिंग वाक़े की तहकीकात जारी हैं। दोनों हमला आवरों ने नवंबर में फिलिपाइन का दौरा किया। फिलिपाइनी हुकाम ने बरतानवी नशरियाती इदारे BBC को बताया, मंडानाओ के बाज़ इलाकों में शिद्दत पसंद पाए जाते हैं। 2017 में ये इलाका दाइश से वाबस्ता जंगजुओं के कब्जे में रहा। ऑस्ट्रेलवी टीवी के मुताबिक दोनों हमलावरों ने फिलिपाइन में अस्करी तरबियत हासिल की। हमलावर के बाप साजिद अकरम ने नवंबर में भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफ़र किया था, जबकि नवेद अकरम ने ऑस्ट्रेलवी पासपोर्ट पर फिलिपाइन का दौरा किया था। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली जंजुआ साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया ARY न्यूज़ को अपना कीमती वक्त देने के लिए। सिडनी साहिल पर फायरिंग वाक़े की तहकीकात जो हैं वो जारी हैं और हमलावर साजिद ने भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफ़र किया। दोनों हमलावर फिलिपाइन गए, वहाँ पर उन्होंने दौरा किया और फिर ये हमला किया गया। दोनों हमलावर फिलिपाइन गए जहां पर उन्होंने ऐसे इलाकों का दौरा किया जो दाइश के ज़ेरे कब्जा रहा और वहां उन्होंने अस्करी तरबियत हासिल की। क्या कहेंगे? जी हाँ, ये बड़े ताज्जुब की बात है कि भारतीय पासपोर्ट कैसे उनको मिल गया, क्योंकि वो तो ऑस्ट्रेलियन नेचुरलाइज्ड सिटीजन थे। भारतीय नजात ज़रूर हैं। ये 1998 में इधर ऑस्ट्रेलिया आए और यहीं इनका बेटा पैदा हुआ और दोनों ऑस्ट्रेलियन शहरी थे और भारत से उनका ताल्लुक़ इतना था कि वो वहाँ से वो माइग्रेट करके आए थे। मगर वो कैसे पासपोर्ट पे भारतीय पासपोर्ट उनके पास था, इसको अभी ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट को देखना चाहिए। और फिर ये दाइश वाला जो ख़तरा है ये बड़ा सीरियस है और इसकी तरफ जो चूँकि इसकी ग्लोबल रीच है, अफ़गानिस्तान में भी वो है, तो ये आप इसका अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस कदर ये एक सीरियस मेनास बन के दुनिया के लिए ये ख़तरा उभर रहा है। और ये फिर ऑस्ट्रेलियंस को अपनी जो निगरानी का निज़ाम है उसकी तरफ भी देखना चाहिए कि उनकी अगर शहरी फिलिपाइन जैसे मुल्क में जाके दहशतगर्दी की ट्रेनिंग दे के वापस आते हैं और उसके बाद जो गन कंट्रोल लॉज हैं वो भी इतने लैक्स हैं कि वो गन लेके अगर वो फिर रहे हैं तो उनकी कोई निगरानी का कोई निज़ाम होना चाहिए। ऑस्ट्रेलिया तो बड़ा एक एडवांस मुल्क है टेक्नोलॉजिकली और भारत चूँकि वो दुनिया को मतऊन करता है, पाकिस्तान को भी इन्वॉल्व करने की कोशिश करता है, तो आप खुद उसके ताने बाने भारतीय शहरियत से निकल आए हैं। तो भारत को भी ये देखना चाहिए कि उसके अंदर से जो कुछ दाइश की जड़ें तो नहीं है भारत के अंदर। और मेरा ख्याल है ऑस्ट्रेलवी जो एजेंसीज हैं, इंटेलिजेंस और बाकी 5 आई जो है, उनका रुख भी अब भारत के अंदर भी स्क्रूटनी होनी चाहिए। और ये एक बहुत बड़ा ख़तरा है, ग्लोबल टेररिज्म है, तो इसकी तरफ देखना आलमी बरादरी की भी जिम्मेवारी है। ठीक है, ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली जंजुआ साहब हमारे साथ मौजूद थे, आपका शुक्रिया। ऑस्ट्रेलिया के बोंडाई बीच फायरिंग वाक़े की तहकीकात जारी हैं। दोनों हमलावरों ने नवंबर में फिलिपाइन का दौरा किया। फिलिपाइनी हुकाम ने बरतानवी नशरियाती इदारे BBC को बताया, मंडानाओ के बाज़ इलाकों में शिद्दत पसंद पाए जाते हैं। 2017 में ये इलाका दाइश से वाबस्ता जंगजुओं के कब्जे में रहा। ऑस्ट्रेलवी टीवी के मुताबिक दोनों हमलावरों ने फिलिपाइन में अस्करी तरबियत हासिल की। हमलावर के बाप साजिद अकरम ने नवंबर में भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफ़र किया था, जबकि नवेद अकरम ने ऑस्ट्रेलवी पासपोर्ट पर फिलिपाइन का दौरा किया था। आपको बता रहे हैं सिडनी साहिल पर फायरिंग के वाक़े की तहकीकात सामने आ रही हैं। हमलावर साजिद ने भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफ़र किया और फिलिपाइन इमिग्रेशन अथॉरिटी ने इस बात की तस्दीक भी कर दी है। फिलिपाइनी हुकाम ने कहा है कि दोनों हमला आवर 1 नवंबर से 28 नवंबर तक फिलिपाइन में थे। फिलिपाइन इमिग्रेशन के मुताबिक साजिद अकरम भारतीय पासपोर्ट पर आए थे। फिलिपाइन की वजारत दिफा का कहना है पुलिस बोंडाई हमलावरों के दौरे की तहकीकात कर रही है। ऑस्ट्रेलवी मीडिया ने दावा किया था दोनों हमला आवर बोंडाई साहिल पर हमले से कबल अस्करी तरबियत हासिल करने की गर्ज से फिलिपाइन गए थे। आपको खबर दे रहे हैं सिडनी साहिल पर फायरिंग वाक़े की तहकीकात जारी है। हमला आवर साजिद ने भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफ़र किया। अहमद सईद मिन्हास, ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिन्हास इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया ARY न्यूज़ को अपना वक्त देने के लिए। जो ये तहकीकात सिडनी साहिल जो वाक़या फायरिंग वाक़े की तहकीकात जारी हैं, दोनों हमलावर फिलिपाइन गए जहां उन्होंने ऐसे इलाकों का दौरा किया जो दाइश के ज़ेरे कब्जा रहा और वहां पर उन्होंने अस्करी तरबियत भी हासिल की। क्या कहेंगे? और ख़ास तौर से भारतीय पासपोर्ट इस्तेमाल किया गया। देखिए,
ود ایوری پاسنگ ڈے انڈیا بری طرح سے ایکسپوز ہو رہا ہے. جو اس کی فاشسٹ گورنمنٹ ہے انڈیا کی, جو بیسیکلی نہ صرف ساؤتھ ایشیا بلکہ دیگر ممالک میں, دیگر ریجنز آف دا ورلڈ, وہاں پر بھی ٹیررزم کو اسپانسر کر رہی ہیں. تو اب بڑے کھل کی چیزیں سامنے آنا شروع ہو چکی ہیں. پاکستان نے جس طرح سے ڈوزیئر شیئر کیا انڈیا کے متعلق کہ وہ کیسے ساؤتھ ایشیا کے اندر جو ہے امن کو تبالا کرنے کے درپے ہے اور پاکستان میں ٹیررزم کے پیچھے ہے. اب یہ جو لیٹسٹ حملہ ہوا ہے آسٹریلیا کے اندر, وہاں پر اب چیزیں جو ہیں بڑی تیزی کے ساتھ سامنے آ رہی ہیں. اور یہ دونوں جو باپ بیٹا تھے یہ بیسیکلی انڈین نژاد تھے اور یہ بھی کنفرم ہو گیا. اور اب مزید جب دیکھا گیا تو انہوں نے انڈین پاسپورٹ کے اوپر جو ہے وہ فلپائن کا دورہ کیا اور وہاں پہ جا کے داعش کے جو افیلیٹڈ گروپس تھے وہاں پہ جا کے انہوں نے تربیت حاصل کی اور اسی کے بل بوتے پہ آ کے انہوں نے یہاں پہ اینٹی جو ہے وہ وہاں پہ جو فائرنگ کا جو سارا سلسلہ تھا 2 دن پہلے وہ بونڈی بیچ کے اوپر کیا تھا. تو بیسیکلی مسلمانوں کو بدنام کرنا اور جو ایک اینٹی سیمسٹ جو پالیسی رکھی ہے آسٹریلیا نے اور فلسطین کو جو ہے اس نے ریکگنائز کرنے کی بات کی تھی, تو یہ گٹ جوڑ جو بیسیکلی موساد اور را کا ہے اور اسی سلسلے کے اندر وہ آسٹریلیا کو جو ہے وہ بیک فٹ پہ اوپر لے جانا چاہتے تھے. تو لہٰذا وہ کھل کے جو ہے وہ انڈیا ایکسپوز ہو رہا ہے اس کے اندر کہ جس میں را اور موساد جو ہے مل کے جو ہے اس کے اوپر کارروائی کر رہے تھے. اور جس وقت یہ انسیڈنٹ ہو رہا تھا تو رائٹ دیر اینڈ دین اسی وقت آدھے پونے گھنٹے کے اندر انڈین جو میڈیا چینلز ہیں وہ اسی طرح غیر ذمہ دارانہ جو ہے انہوں نے رپورٹنگ شروع کی اور پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا شروع کیا, کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ یہ جو ایکسپوز ہو جائیں گے اور دنیا کی اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے انہوں نے اس کی بات کی تھی. تو لہٰذا یہ پوری طرح سے انڈیا ایکسپوز ہوئے اور پاکستان کا جو نیریٹو دنیا میں رہا ہے وہ کھل کے جو ہے وہ سامنے آیا اور دنیا میں اس میں تائید بھی حاصل ہو رہی ہے. آئی تھنک جو غیر ضروری قسم کی بغض چائنا کے اندر رہتے ہوئے جو سپورٹ دی گئی تھی انڈیا کو, اب اس کو واپس لینے کا وقت آ چکا ہے. جو کہ ماضی کے اندر امریکنز نے اور اس کے لائک مائنڈ اسٹیٹس نے انڈیا کو بہت زیادہ بڑھوتی دی اسپیشلی ٹیکنالوجی کے حساب سے, لیکن اسی ٹیکنالوجی کو اور اسی جو انویسٹمنٹ کو لے کر انہوں نے ٹیررزم کو بڑھانے میں جو ہے وہ اس کو اپنا کردار ادا کیا. اور را جو جس طرح بری طرح ایکسپوز ہوا, چاہے وہ کینیڈا میں ہو, نیو یارک میں ہو, قطر میں ہو, یا فار دیٹ میٹر جب اسرائیل اور ایران کے لڑائی چل رہی تھی پچھلے سال, تو وہاں پر بھی جس طرح سے چابہار کے اندر را اسپانسرڈ لوگ تھے. اور کلبھوشن یادیو ہمارے پاس موجود ہے اور جس طرح پوری گورنمنٹ افغانستان کی ان کے ساتھ مل کے جو ہے پاکستان کے اندر ٹیررزم کی ایکٹیویٹی کر رہے ہیں. تو یہ تمام چیزیں جا کے کنورج ہوتی ہیں. بی جے پی کی گورنمنٹ, مودی جو بیسیکلی سب خود اتنا بڑا ٹیررسٹ ہے, اس کے اوپر جا کے کنورج ہو رہی ہیں. تو لہٰذا ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جو پوزیشن رہی ہے, جو ذمہ دار رپورٹنگ کی, ذمہ داری کے ساتھ ہم نے ملٹی لیٹرل بائی لیٹرل لیول کے اوپر انڈیا کے متعلق جو ڈوزیئر شیئر کیے تھے, وہ ان کی ایکسیپٹنس جو ہے پوری دنیا اس کو دیکھ رہی ہے. تو لہٰذا یہ اسرائیل, انڈیا اور افغان کا جو نیکسس آف ٹیرر ہے بیسیکلی اس کو ایکسپوز کرتا ہے تاکہ جو دنیا میں امن جو ہے اس کو تبالا کیا جا سکے. اور جو اٹینشن بالکل, اور فلپائن امیگریشن اتھارٹی نے بھی تصدیق کر دی ہے کہ دونوں حملہ آوروں نے بھارتی پاسپورٹ پر سفر کیا. ہمارے ساتھ احمد سعید منہاس, بریگیڈیئر ریٹائرڈ احمد سعید منہاس موجود تھے. آپ کا بہت شکریہ.